Welcome to the official YouTube channel of Qari Shabir Ahmed Nuri. Please subscribe and press the bell icon for latest updates. सिलसिला चिश्तिया में यहाँ से पता चला, बुजुर्गान दीन फरमाते गए, उलमा का कौल है, सिलसिला चिश्तिया में वली उस वक्त बनता है, वली उस वक्त बनता है जब वो एक ही नजर में सारी कायनात 18,000 आलमों को देख ले, फिर वो वली बनता है। अब ये तो खैर सिलसिला चिश्त की बात हुई है। सिलसिला चिश्तिया में वली उस वक्त कोई विलायत के कमाल पे उस वक्त पहुंचता है, वली तब बनता है जब उसकी नजरों से कुछ भी कायनात में छुपा हुआ नहीं हो। लेकिन अब यहाँ चिश्ती, आपने सिलसिला चिश्तिया की बात सुनी है तो आप नक्शबंदियों की भी सुन लें। सुभान अल्लाह। हजरत ख्वाजा ख्वाजा बाहुद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि आप फरमाते हैं, आपसे पूछते हैं, आप बताइए सिलसिला नक्शबंद में वली कब बनता है, कमाल पे कब वली कमाल पे कब पहुंचता है, ओए वली कब बनता है, कमाल पे बंदा कब पहुंचता है। ख्वाजा नक्शबंद आप फरमाते हैं, लोगों सिलसिला नक्शबंद में कमाल पे वली कामिल बंदा तब बनता है जब वो सारी कायनात को अपने हाथ के अंगूठे के एक नाखून के ऊपर सारी कायनात को देख ले। सारी कायनात को अपने नाखून, एक नाखून, अंगूठे का नाखून कितना बड़ा है, इस नाखून के ऊपर सारी कायनात को देख लेना तो हमारे नजदीक तब वो वली होता है। लगाइए अंदाजा। ये सिलसिला नक्शबंद, सुभान अल्लाह, ये सिलसिला नक्शबंद है। ख्वाजा नक्शबंद के लोगों, चाहे कोई चिश्ती हो, चाहे कोई नक्शबंदी हो, चाहे कोई कादरी हो, चाहे सोहरवर्दी हो, ये सब एक ही हैं, क्योंकि सबका मसलक मशरब सबका अहले सुन्नत है। बहरहाल तवज्जो रखना, मैं कह रहा था कि सिलसिला नक्शबंदिया में कमाल पे वली कामिल तब बंदा होता है जब वो सारी कायनात को अंगूठे के नाखून की तरह देखता हो। लेकिन अब चूंकि हम कादरी भी हैं ना, सुभान अल्लाह, पीरान पीर गौसे आजम के मानने वाले, तो जरा पीरान पीर गौसे आजम से भी पूछ लें। सुभान अल्लाह। पीरान पीर गौसे आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं, लोगों मेरी नजरें, आप फरमाते हैं पीरान पीर गौसे आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि मेरी नजरें हर वक्त लोहे महफूज पे लगी रहती हैं, दुनिया की कोई चीज मुझसे छुपी हुई नहीं है। ओ लोगों, कयामत तक जितने लोग आने वाले गए, जो आके चले गए हैं, मैं उन सब में से हर एक को जानता हूँ, कौन जन्नत में जाएगा, कौन दोज़ख में जाएगा। अगली बात भी सुनो, पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर फरमाते गए, लोगों अगर शरीयत की लगाम गौसे आज़म की ज़ुबान पे ना होती, मैं तुम्हें चलते फिरते बंदों के बारे में ये तो बता देता कौन जन्नती है कौन जहन्नमी है। शरीयत की लगाम ना होती, मैं तुम्हें ये भी बता देता कि तुम खा के क्या आए हो, अपने घर में रख के क्या आए हो, मैं तुम्हें ये भी बता देता। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। बरेली के इमाम अहमद रज़ा आप फतावा रज़विया के अंदर फरमाते गए, लोगों पीराने पीर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमारे क्या गए। आप फरमाते हैं कि पीराने पीर गौसे आज़म हमारे दस्तगीर हैं, मेरे रज़ा, अच्छे रज़ा, प्यारे रज़ा, बरेली के रज़ा। आप फरमाते हैं कि पीराने पीर गौसे आज़म हमारे दस्तगीर हैं। दस्त मने हाथ होता है,
گیر منے پکڑنا گوتا گئے. آپ فرماتے ہیں کہ پیرانے پیر ہمارے دستگیر ہیں اور خواجہ غریب نواز خواجہ معین الدین حسن ہمارے غریب نواز ہیں. یہ غریبوں کو نوازنے والے ہیں تو وہ ہاتھ پکڑنے والے ہیں. آپ فرماتے ہیں. اور آپ نے یہاں تک آپ نے فتاوی رضویہ شریف کے اندر فرمایا ہے کہ اجمیر کو بے ادبی کی نظر سے، گستاخی اور توہین کی نظر سے چڑ کے عداوت اور بغض کی بنیاد پر خالی اجمیر کہنا اور شریف لفظ نہ بولنا، آپ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے دشمن ہونے کی نشانی ہے. اور آپ نے اس کو کفر بھی لکھا ہے کہ کفر ہے جو گستاخی اور توہین کے نظریے سے، یعنی اولیاء اللہ کی دشمنی میں آپ یہ کہ خواجہ غریب نواز سے چڑھتے ہوئے دشمنی کی بنیاد پہ آپ اجمیر کو شریف نہیں کہہ رہے ہیں. وہ ایک الگ بات ہے کہ کبھی اجمیر نکل جائے لیکن اس نیت سے نہ ہو. لیکن آپ فرماتے ہیں کہ اگر یہ نیت ہو ولی کی دشمنی کی، ولی سے بغض ہو، عداوت ہو، اس دشمنی اور عداوت میں آپ شریف سے شریف کو کٹ کے صرف اجمیر بول رہے ہیں تو یہ اللہ کے ساتھ دشمنی کی علامت ہے. اور آپ نے بخاری کی وہ حدیث نقل فرمائی ہے کہ رب تعالیٰ فرماتا ہے من عاد لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب. رب تعالیٰ فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے کہ جو اللہ کے ولیوں کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے رب تعالیٰ اس سے اعلان جنگ کی دعوت دیتا ہے. اعلان جنگ کرتا ہے میرا رب. کس سے؟ جو اولیاء اللہ سے دشمنی رکھے، عداوت رکھے. من عاد لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب، بخاری کی حدیث، حدیث قدسی ہے کہ جو اللہ کے ولیوں سے دشمنی اور عداوت رکھے نا، اللہ تعالیٰ اس کو چیلنج کرتا ہے جنگ کا، آجا میدان میں. تو کسی کی ہمت ہے کہ جو اللہ سے جنگ کرے؟ کسی کی ہمت ہے؟ نہیں. اللہ اکبر، سبحان اللہ. اب اندازہ لگائیے جب خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری کی نگاہ کا یہ عالم ہے کہ آپ زمین پر بیٹھ کر ساری کائنات کو دیکھ رہے ہیں، عرش اعظم تک دیکھ رہے ہیں، حجاب رب العزت تک آپ کی نظر ہے. آپ کے سامنے ساری کائنات میں 18,000 عالموں میں کوئی چھپا ہوا نہیں ہے. غوث پاک کی نگاہ کا یہ عالم ہے، خواجہ نقشبند کی نگاہ کا یہ عالم ہے، خواجہ عثمان ہارونی کی نگاہ کا یہ عالم ہے. تو آپ اندازہ لگائیے یہ تو میرے نبی کی امت کے اولیاء ہیں. جب اولیاء امت کا یہ عالم ہے کہ وہ بیٹھے بیٹھے اپنی نظر سے ساری کائنات کو دیکھ رکھے گئے، جب ان کی نگاہوں کا یہ عالم ہے تو بتاؤ میرے نبی کی نگاہ کا کیا عالم ہوگا. جب غریب نواز کی نظر سے کچھ نہیں چھپ سکا تو جب غریب نواز کی نظر سے کچھ نہیں چھپ سکا تو مجھے بتاؤ میرے مدینے والے کی نگاہ سے کیا چھپ سکتا ہے. اللہ اکبر. صلی علی سیدی